बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा की तकरीबन 15 रुकनी काबीना सामने आ गई है, जिसमें 15 वज़रा और साथ ही 5 मुशीर और 4 मुआविनीन ख़ुसूसी लिए गए हैं। ये काबीना सामने आने के बाद बहुत से अब सवालात उठ रहे हैं। एक फ्रेश काबीना है, एक बिल्कुल नया चेहरा है। तकरीबन 17 लोग पहली मर्तबा किसी भी काबीना का हिस्सा बने हैं और इस 24 में सिर्फ 7 लोग ऐसे हैं जिन्हें पहले हुकूमत चलाने का इत्तेफाक रहा है या तजुर्बा रहा है। अरशद अयूब साहब हैं, बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब हैं, अमजद अली साहब हैं, शकील साहब हैं, खलीकुर रहमान साहब हैं। ये वो लोग हैं जो कि पहले हुकूमत में रह चुके हैं और पहले इनके पास कलमदान थे। बाकी सारे के सारे पहली मर्तबा किसी भी कैबिनेट का हिस्सा हैं, चाहे वो मीना खान हो, चाहे वो लियाकत साहब हो, चाहे वो कासिम अली शाह साहब हैं वो हो गए, या नज़ीर अब्बासी साहब हो गए, जाहिद चंदेब साहब हो गए। ये तमाम लोग, पख्तून यार साहब, आफ्ताब आलम साहब, ये सब लोग पहली मर्तबा किसी भी कैबिनेट का हिस्सा हैं, चाहे वो मुशीर हो, मुआविन हो या हमारे वज़रा साहिबान हो। इनके लिए एक बहुत तगड़ा चैलेंज है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की काबीना एक और वजह से मुसलसल अब ज़ेर गर्दिश है, उसके ऊपर बात हो रही है, उसके ऊपर काफ़ी एतराज़ात उठ रहे हैं, और वो ये है कि इस काबीना में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि हैं काबिल, इसमें कोई शक नहीं, पढ़े लिखे हैं, तजुर्बाकार हैं, बाहर से पढ़ के आए हैं, लेकिन उनकी जो इंतखाब का क्राइटेरिया था वो उनकी काबिलियत की बजाय उनके ख़ानदान का होना था। यानी उनके ख़ानदान के साथ लिंक होने की वजह से उन्हें यहाँ पे काबीना में जगह दी गई है, और यही एतराज़ बहुत ज़्यादा खुल के सामने आ रहा है। सबसे पहला नाम जो कि इस काबीना में सामने आ रहा है और उस पर एतराज़ हो रहा है वो है अरशद अयूब साहब का। वो पहले भी सूबाई वज़ीर रहे हैं और उन्हें कैबिनेट में काम करने का तजुर्बा रहा है, लेकिन वो उमर अयूब साहब के कज़न हैं, चचाज़ाद हैं, इसलिए उन पे एतराज़ हो रहा है कि उमर अयूब साहब उन्हें यहाँ पे लेकर आए हैं। उसके साथ साथ एतराज़ हो रहा है फैसल तरकई के ऊपर, जो कि बाहर से पढ़ के आए हैं, तजुर्बा है उनके पास इंतज़ामी उमूर का, लेकिन वो भाई हैं शाहराम तरकई साहब के, इसीलिए उन पर एतराज़ हो रहा है कि शाहराम तरकई साहब उन्हें इस कैबिनेट में लेकर आए हैं। अदनान कादरी के ऊपर एतराज़ हो रहा है, वो आए हैं खैबर से, लेकिन क्योंकि वो भतीजे हैं पीर नूरुल हक कादरी साहब के, इसीलिए वो कैबिनेट के अंदर हैं, और कोई बड़ी बात नहीं है। आकिबुल्लाह साहब के ऊपर एतराज़ हो रहा है कि ठीक है वो एमपीए हैं, दूसरी बार एमपीए बने, पहले एमएनए बने, लेकिन इसमें उनका कमाल नहीं है, वो असद कैसर साहब के भाई हैं, इसीलिए वो कैबिनेट के अंदर हैं। और खालिद लतीफ़ साहब, इसमें अब एक और एंट्री हो गई है, जो कि ना तो मुंतखब मेंबर हैं और ना ही उन्हें हुकूमत का या सियासत का कोई तजुर्बा है। वो शरफजल मरवत साहब के भाई हैं और गालिबन वो किसी मोबाइल कंपनी की फ्रेंचाइज ओन करते हैं, वो काम करते हैं, लेकिन क्योंकि वो शरफजल साहब के भाई हैं इसलिए उन्हें भी मुआविन ख़ुसूसी ले लिया गया है। तो इन 5 लोगों के ऊपर बहुत खुल के एतराज़ हो रहा है कि ये पांचों के पांचों इसीलिए कैबिनेट के अंदर हैं क्योंकि इनके भाई, इनके वालिद, इनके चचा, इनका खानदान असर रसूख वाला है। ये एक बहुत बड़ा एक सवाल भी उठ रहा है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ तो हमेशा से मौरूसी सियासत के खिलाफ रही है, इस बार ऐसा क्या हो रहा है कि अब वो बिल्कुल कंट्रोल हो रहा है। इससे पहले हमने देखा कि महमूद खान साहब, फिर उनके भाई तहसील चेयरमैन बने, उनके साथ उनके खानदान से बात बाहर नहीं निकल रही थी। परवेज खटक साहब थे, उनका पूरा खानदान था, नौशहरा में कोई और वर्कर नजर उनको नहीं आ रहा था। तो ये सब कुछ क्या अभी भी चलता रहेगा? थोड़ा सा आपके सामने तफसील लाना चाहूंगा कि ये सिर्फ ये 5 लोगों की बात नहीं हो रही है, हो क्या रहा है। उमर अयूब साहब ने हरिपुर में अपने 3 टिकट्स एक ही खानदान में दिए और 1 टिकट और खानदान में दे के किसी और डिस्ट्रिक्ट में एडजस्ट किया, यानी 4 टिकट उमर अयूब साहब के खानदान में गए। उमर अयूब साहब खुद एमएनए के लिए खड़े हुए, अरशद अयूब साहब एमपीए के लिए खड़े हुए और जीते भी, और साथ ही अकबर अयूब साहब एमपीए के लिए खड़े हुए और जीते भी। ये 3 टिकट तो हरिपुर में ही हो गए, और अकबर अयूब साहब के दामाद फतहुल मुल्क नासिर साहब, उन्हें लोअर चतराल से एमपीए का टिकट दिया गया, यानी एक ही घर में 4 टिकट दिए गए हैं और वो उमर अयूब साहब को मिले हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो शाहराम तरकई साहब, वो खुद एमएनए के लिए इलेक्शन लड़ रहे थे, उनके भाई फैसल तरकई एमपीए के लिए लड़ रहे थे, और उनके चचाजाद यानी चचा के बेटे वो जो थे लियाकत तरकई साहब, वो भी एमपीए के थे। तो यानी एक घर के अंदर 3 उम्मीदवार थे, तीनों जीते हैं, लेकिन तीनों पीटीआई का टिकट था, पीटीआई का वोट था, एक घर में 3 उम्मीदवार सामने आ गए। सवाबी में ही
اسد کیسر صاحب تھے اور پھر ان کے بھائی آکے بلا صاحب تھے، یعنی ایک گھر میں 2 ٹکٹ دے دیے گئے۔ چارسدہ میں فضل محمد خان صاحب تھے اور انہوں نے ایک ٹکٹ اپنے داماد اور اپنے بھتیجے حمزہ نصیر صاحب کو دے دیا۔ وہ تو بھلا ہو چارسدہ کے ورکرز کا کہ انہوں نے افتخار کو کامیاب کرایا اور وہاں پہ اس موروثیت کو دفن کر دیا کہ کسی کو بھی گھر کے اندر 2 ٹکٹ نہیں ملنے چاہیے۔ پھر عدنان قادری صاحب کو اس لیے ٹکٹ ملا کیونکہ پیر نور الحق قادری صاحب کو ایم این اے کا ٹکٹ نہیں مل سکا تھا، تو وہاں پر بھی یہی بات آ گئی کہ جی اس گھر کا ٹکٹ ہے، اس پارٹی کا ٹکٹ نہیں ہے، اور ان کو ٹکٹ بھی ملا، ایم پی اے بنے اور اب آ کے وزیر بھی بن رہے ہیں۔ خالد لطیف صاحب جو ہم نے بات کی کہ وہ تو اسلام آباد میں ہوتے ہیں، لکی مروت میں ان کے پاس فرنچائزیں ہیں، اور وہ آ کے کیونکہ وہ شرف افضل مروت صاحب کے بھائی ہیں اس لیے وہ آ کے یہاں پہ اب ممبر بن جائیں گے، ہمارے معاملہ خصوصی بن جائیں گے، ایک غیر منتخب ممبر بنیں گے، لیکن کیونکہ ان کی فیملی ہے، ان کے بھائی کا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین بننے والے ہیں، اس لیے ان کو بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی کی موروثی سیاست ہے جو کہ چل رہی ہے، اور ایسے اور بھی بہت سے ہوں گے، کچھ ہم آپ کے سامنے لے کر آئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے اندر اب ایک اور بہت بڑا آپ کہہ لیں کہ ایک مسئلہ اٹھ رہا ہے اور ایک جنگ شروع ہو گئی ہے۔ شاہ فرمان صاحب نے ایک ٹویٹ کی ہے اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ جی ورکرز کو ٹکٹ ملنا چاہیے سینٹ کے لیے۔ ایک تو یہ کہ شاہ فرمان صاحب پہلے ہی پارلیمانی سیاست سے کنارہ کش ہو چکے ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ میرا بھائی یا میں یا کوئی میرا بندہ فیملی کا الیکشن نہیں لڑے گا۔ پی کے 76 اور 77 یہ 2 حلقے تھے ان کے، اور وہ دونوں سے وہاں پہ سمی اور شیر علی آفریدی ورکرز کھڑے ہوئے اور دونوں ورکر جیت گئے وہاں پہ، نہ تو پھر یہاں پہ وہ خود کھڑے ہوتے کہ انہوں نے خود الیکشن نہیں لڑا، ٹکٹ انہوں نے مانگا بھی نہیں۔ اب وہ سینٹ میں یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو کچھ کیبنٹ میں ہوا وہ ہوا، ایم پی اے جو لوگ بنے بن گئے، اب سینٹ میں کم سے کم ورکرز کو ٹکٹ ملنا چاہیے۔ 7 سینیٹرز ہیں جنرل سیٹ پر، جو ہمارے ٹوٹل بنتے ہیں 9 ہمارے سینیٹر جو ہیں وہ ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ بہرامند تنگی صاحب، فیصل جاوید صاحب، فدا محمد صاحب، طلحہ محمود صاحب، مشتاق احمد صاحب، اعظم سواتی، دلاور خان صاحب، ڈاکٹر مہر تاج روغانی، روبینہ خالد، یہ تمام لوگ ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ اور پھر الیکشن ہوگا 11 سینیٹرز کی سیٹ پر، 7 جنرل، 2 خواتین اور 2 ٹیکنوکریٹ۔ پی ٹی آئی یہاں پر ایک اچھی پوزیشن میں ہے، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے جو اے ٹی ایم کارڈز ہیں وہ چلنا شروع ہو گئے ہیں اور وہی سینٹ میں جانا چاہتے ہیں۔ الیاس خلیل صاحب ہو گئے، یا اگر ہم بات کریں جو عرفان سلیم صاحب ہو گئے، یہ وہ ورکرز ہیں جنہیں ٹکٹ دیتے ہوئے نظر انداز کیا گیا۔ انہیں پارٹی نے ٹکٹ نہیں دیا، وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے، بلکہ انہوں نے پارٹی کے امیدواروں کے لیے کمپین کی، الیکشن مہم چلائی، بھاگے دوڑے، آر او آفس گئے، ڈنڈے کھائے، غائب ہوئے، اٹھائے گئے۔ کیا انہیں نظر انداز کیا جائے گا؟ اس بار بھی اے ٹی ایم کارڈز آئیں گے، گو کہ پی ٹی آئی نے اپنے ورکرز کو بھی اوپر ایوان میں پہنچایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ اس سے پہلے جو شاہ فرمان صاحب تھے وہ خود گورنر تھے، سیاہ و سفید کے مالک تھے پی ٹی آئی کے، انہوں نے ہی اس وقت بھی کام کیا تھا کہ جو فرناز چترالی تھیں جو کہ ایم پی اے کے لیے بار بار نظر انداز ہو رہی تھی، انہیں وہاں پہ سینٹ میں لے کے گئے۔ پھر ہم نے دیکھا فیصل جاوید صاحب، وہ بھی ایک ورکر ہیں، شبلی فراز صاحب وہ بھی ایک ورکر ہی ہیں، زیادہ پیسہ چلانے والے نہیں ہیں، گو کہ اعظم سواتی صاحب پیسہ چلانے والے بندے ہیں، وہ چاہے جے یو آئی میں ہو یا یہاں پہ ہو۔ لیکن کیا پی ٹی آئی اس بار بھی اپنے ورکرز کو اون کرے گی، ورکرز کے لیے مہم چلائے گی یا نہیں؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ سینٹ الیکشن میں اب بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کنفرم ٹکٹ وہ بھی اب لوگ بولیاں لگا رہے ہیں انڈائریکٹ طریقے سے، ضروری کسی کو پیسے ہی دیے جائیں، لیکن بہت طرح سے اوبلائج کیا جاتا ہے، انہیں سپورٹ کیا جاتا ہے، اور یہ ایک بہت بڑا امتحان ہوگا پی ٹی آئی کی قیادت کے لیے کہ اب جب اچھا وقت آ رہا ہے تو جو رینی ڈیز میں آپ کے ساتھ تھے، جو مشکل دور میں آپ کے ساتھ تھے، کیا آپ انہیں یاد رکھیں گے یا آپ انہیں نظر انداز کریں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور جس طرح شاہ فرمان صاحب سائیڈ پہ ہو گئے، اوروں کو بھی سائیڈ پہ ہونا چاہیے، نئی قیادت آئے، نئے لوگ آئیں، سینٹ میں بھی نئے لوگ جائیں، نیا خون آئے گا، بولے گا، وہاں پہ جب ان کی آواز گرجے گی تو پوری دنیا سنے گی۔ تو تھوڑا سا پاکستان تحریک انصاف کو اب یہاں پر بھی خیال رکھنا ہوگا، چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو، چاہے پنجاب ہو یا سندھ ہو، ہر جگہ سے ان کو سپورٹ حاصل ہے، تو انہیں چاہیے کہ اپنے ورکرز کے لیے کم سے کم اتنی آواز بلند کریں کہ انہیں سینٹ میں پہنچا سکیں۔